नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिलाशुबा कुरान करीम अल्लाह की आखिरी और लारैब किताब है। इस किताब को पूरी इंसानियत के लिए हिदायत और रहनुमाई वाली किताब कहा गया है। कुरान करीम की बेशुमार आयात ऐसी हैं जो किसी न किसी ख़ास वाक़े से मुंसलिक हैं और अपना एक ख़ास पस मंज़र रखती हैं। ऐसी ही एक आयत सूरह तौबा 10वां सिपारा और आयत नंबर 84 यानी 84 आज की इस नशिस्त में हम उस आयत की तिलावत और तर्जुमा समात फरमाने के बाद उसका पस मंज़र सुनेंगे। तो इस आयत की तिलावत के लिए हमारे इस प्रोग्राम में मौजूद हैं मुल्क के मायानाज़ कारी मोहम्मद अहमद साहब। मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो अपनी ख़ूबसूरत आवाज़ में इस आयत मुबारका की तिलावत फरमाएँ। सूरह तौबा आयत नंबर 84। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तुसल्ली अला अहदिम मिनहुम मात अबदन वला तक़ुम अला क़ब्रिहि इन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिहि इन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिहि व मातू व हुम फासिकून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह कारी मोहम्मद अहमद साहब ने अपनी ख़ूबसूरत आवाज़ में कुरान करीम की तिलावत की। अब इस आयत का तर्जमा पेश करेंगे अल्लामा तनवीर अहमद आवान साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और ए पैगम्बर, इन मुनाफिकीन में से जो कोई मर जाए तो तुम उस पर कभी नमाज जनाजा मत पढ़ना और ना उसकी कब्र पर खड़े होना। यकीन जानो ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफ़र का रवैया अपनाया और इस हालत में मरे कि वो नाफरमान थे। सूरह तौबा की इस आयत का पस मंज़र ये है कि मुनाफिकीन के सरदार अब्दुल्ला बिन उबई का जब इंतकाल हुआ तो उनके साहबज़ादे जो एक मुखलिस मुसलमान थे हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्दुल्ला, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और आकर अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी कमीज़ मुबारक मुझे अता फ़रमाएँ ताकि मैं अपने वालिद को उसमें कफ़न दे सकूँ। तो वो शख्स जिसने सारी ज़िंदगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत पहुँचाने में कोई कसर तक न छोड़ी थी और मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साहबज़ादे की दिलजोई के लिए अपनी कमीज़ मुबारक उतार कर हज़रत अब्दुल्ला के हवाले कर दी। और फिर हज़रत अब्दुल्ला ने रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रिक्वेस्ट की कि मेरे वालिद गिरामी की नमाज जनाज़ा भी आप पढ़ाएँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज जनाज़ा पढ़ाने के लिए उठ खड़े हुए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता मुबारक पकड़ा
اور پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ منافقین کے سردار کا جنازہ پڑھانے کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے مجھے اس چیز کی اجازت دی ہے کہ استغفر لہم او لم تستغفر لہم ان تستغفر لہم 70 مرہ، کہ اگر آپ 70 مرتبہ بھی ان کے لیے مغفرت کریں گے تو مجھے 70 مرتبہ مغفرت کرنے کا اور ان کے لیے دعا کرنے کا اختیار دیا گیا ہے، چنانچہ میں ان کے لیے مغفرت کی دعا کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ کے لیے تشریف لے گئے۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ کسی بھی ایسے منافق کی ہرگز نماز جنازہ مت پڑھیں اور ان کی قبر پر جا کر دعائے مغفرت بھی مت کریں اور ان کی قبر پر کھڑے بھی مت ہوں۔ تو اس آیت میں ایک واضح پیغام اور میسج دیا گیا ہے کہ جو شخص پورے طور پر اسلام میں داخل نہیں ہوتا اور اسلام اور مسلمانوں کو اذیت اور نقصانات پہنچاتا ہے، ایسے شخص کا انجام بڑا ہی بھیانک اور بڑا ہی دردناک ہے۔ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے شخص کی نماز جنازہ تک پڑھنے سے روک دیا گیا اور اس کی قبر پہ کھڑے ہو کر دعائے مغفرت کرنے سے بھی روک دیا گیا۔ لہٰذا ہمارے لیے یہ میسج اور پیغام ہے کہ ہم پورے کے پورے ادخلوا فی السلم کافہ کی تصویر بن جائیں اور پورے اسلام میں داخل ہوں، اور جو منافقانہ طرز عمل ہے اور ایسی علامات جن کو قرآن و حدیث میں منافقوں کی علامات قرار دیا گیا ہے، ان سے خود بھی اجتناب کریں، اپنے بچوں کو بھی اس سے روکیں اور پورے معاشرے کو اس سے بچانے کی فکر کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصال اردو، اندھیری رات میں ایک روشن چراغ۔